बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि आज दुनिया की सुपर पावर के सदर ने अपनी कम मायगी का, अपनी कम इल्मी का और अपनी इंटेलिजेंस फेलियर का सरेआम इकरार किया है। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मुझे ईरान के बारे में मिसगाइड किया गया। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ अरब ममालिक में से उर्दन और अहम तरीन मुल्क मिस्र ने ईरान के साथ इत्तेहाद में शामिल होने का ऐलान कर दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और मामलात जो हैं वो बड़े ऐसे खुल रहे हैं कि जिसके बारे में शायद माजी के अंदर कभी भी इस तरह की एक्सपेक्टेशंस नहीं थी। नाज़रीन, अमरीकी इंटेलिजेंस के हवाले से कहा जाता है कि चूंकि अरबों डॉलर इस पे खर्च किए जाते हैं, दुनिया की सबसे बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसके बड़े थिंक टैंक हैं, उसके बड़ी जनाब सोर्सेज होते हैं जिसकी बुनियाद पर ये रिपोर्ट्स पेश करती हैं और इनकी रिपोर्ट्स बड़ी कमाल की होती हैं, ऐसा सोचा जाता था। लेकिन नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान के हवाले से जितनी भी रिपोर्ट्स उनको पेश की गई वो सारी की सारी रिपोर्ट्स जो हैं वो गलत साबित हुई हैं, या फिर जो ग्राउंड के ऊपर मौजूद उनके सोर्सेज हैं उनकी जानिब से जो चीज़ें उनको दी गई वो बिल्कुल गलत थी। नाज़रीन, एक तो अमरीकी इंटेलिजेंस ने कहा जी कि ईरान बिल्कुल भी एटमी हथियार हासिल नहीं कर रहा, वो चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन ये भी इस बात का पता है कि ईरान जो है वो किसी लम्हे भी एटमी धमाके करने की सलाहियत रखता है, ये भी बात हकीकत है। लेकिन नाज़रीन, अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि मैं एक एक चीज़ का मुशाहिदा कर रहा हूँ, यानी ईरान के अंदर जो नमाज जनाजा अदा की जा रही है सुप्रीम लीडर की, उसके एक एक लम्हे को अमेरिका मॉनिटर कर रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मेरे लिए ये बड़ा हैरान कुन है कि लोग खामनाई के लिए रो रहे हैं। उसने कहा मुझे ये लगता था कि, और मुझे ये बताया गया कि लोग खामनाई से नफरत करते हैं, लेकिन अली खामनाई की शहादत पर और उसके जनाजे पर दुनिया रो रही है और ये मेरे लिए बड़ा शॉकिंग है। नाज़रीन, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अमेरिका जो काम कर चुका है उस पर आप यूँ समझ लीजिए उससे नाकामी हुई है, क्योंकि अमेरिका को तो ये बताया गया था कि सुप्रीम लीडर और आला क़यादत जो है वो जब आप पहले ही घंटे के अंदर सारी क़यादत को उड़ा देंगे, 40 के करीब लोग जो है वो मारे जाएंगे तो रजीम चेंज हो जाएगी। रजीम चेंज तो नहीं हुई, अलबत्ता नाज़रीन दुनिया के 100 ममालिक से लोग अली खामनाई को खराज तहसीन पेश करने के लिए पहुंचे। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पहले तो ये कहा जी कि जो जो ममालिक ईरान के सुप्रीम लीडर के नमाज जनाजा में गए उनको हम देख लेंगे, उनके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। आप अंदाज़ा लगाएं रऊनियत जो है वो तकब्बुर जो है किस लेवल पे गया हुआ है कि हम उस हर मुल्क को देखेंगे कि जो मुल्क जो है वो वहाँ पे गया था। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पूरी दुनिया में से सबसे हाई लेवल जो डेलीगेशन है वो पाकिस्तान का था। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, पाकिस्तान के गवर्नर्स, स्पीकर कौमी असम्बली और उसके बाद जो चेयरमैन सेनेट हैं वो, इसी तरह जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, तो तमाम तर जो आला क़यादत है, दुनिया की सबसे ज़्यादा आला क़यादत वो पाकिस्तान की तरफ से गई है। तो पाकिस्तान ने तो वाज़ेह तौर पे कहा जी हमने अपने जो रिलेशंस हैं उनको खुद डिसाइड करना है और हमारे फैसले अपने होते हैं। अब अमेरिका को नाज़रीन एक तो कुछ समझ नहीं आ रही कि वो करे तो क्या करे, किस किस्म की स्टेटमेंट दे। अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से ये कहा जाना जी कि मुझे ये बताया गया था कि खामनाई से लोग नफरत करते हैं और उनके मरने पे वो खुश होंगे, लेकिन वहाँ पे तो गेम ही सारी उल्टी थी। यहाँ तक कि नाज़रीन, रज़ा पहलवी जो कहता था जी कि मैं बस ईरान आने के लिए तैयार हूँ, मैंने तो वो सूट भी सिलवा लिया है, मैंने तो स्पीच भी तैयार कर ली है, तो उस रज़ा पहलवी के जो मानने वाले थे, जो उसके साथ लिंक्ड लोग थे, वो लोग जो हैं वो भी सामने आए और उन्होंने कहा जी कि हमें सुप्रीम लीडर की शहादत का बड़ा अफसोस है। तो नाज़रीन, अगर अमेरिका जैसे प्रेसिडेंट को, अमेरिका दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है, अगर उसको भी लोग जो है वो यूं करके
مس گائڈ کر سکتے ہیں یا پھر تمام تر فیک انفارمیشن دے کے ایک ایسے اندھے کنویں میں گرانے کے لیے اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں، تو آپ سوچیں دنیا میں اس وقت کیا کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور اہم ترین خبر ہے، یہ بڑی شاکنگ ہے خاص طور پہ امریکہ کے لیے۔ مشرق وسطیٰ کے اندر ناظرین اب وہ جو امریکی حملے سے پہلے والے حالات تھے وہ اب نہیں رہے، اب صورتحال مکمل طور پہ تبدیل ہو گئی ہے۔ اس وقت ناظرین صورتحال یہ ہے کہ جو عرب ممالک ہیں انہوں نے اپنے اپنے راستے چننے شروع کر دیے ہیں۔ اب ہر راستہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سے ہو کے آپ کو ایران کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے گا۔ کل مصر کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہم جو ہے امریکہ کو یہ وارن کرتے ہیں کہ وہ خطے کے اندر موجود جو ممالک ہیں جو کہ ساحلی علاقوں کے اندر یعنی اسٹریٹ آف ہرمز کے ارد گرد موجود ہیں یا پھر جو بحیرہ احمر کے ارد گرد موجود ہیں، ان ممالک کو حق حاصل ہے کہ وہ تمام تر انتظامی معاملات اور حفاظتی ذمہ داریاں ان جہازوں کے حوالے سے وہ پوری کریں۔ تو امریکہ جو ہے اس میں ٹانگ نہ اڑائے، لیکن امریکہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ہر معاملے کے اندر ٹانگ اڑانا اپنا فرض سمجھتا ہے، اور پھر اس ٹانگ کے ساتھ کیا ہوتا ہے یہ آپ نے حالیہ دنوں میں دیکھ لیا۔ اب ناظرین جو مصر اور اردن ہے، اب یہ آپ دیکھیے کہ اردن جو ہے اس یوں سمجھ لیجیے کہ ایران کے اوپر حملوں میں بیس ہیڈ کوارٹر کے طور پہ استعمال ہوتا رہے، یعنی مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی جو ایئر بیس ہے وہ انہی کی تھی جو کہ ایران کے خلاف استعمال ہو رہی تھی۔ تو اردن کے شاہ عبداللہ دوم اور اس کے بعد جو مصر کے صدر ہیں السیسی، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو اتحاد بننے جا رہا ہے مشرق وسطیٰ کے اندر نیا ایران کی سربراہی میں ایران کے ساتھ مل کے، تو اس کو ہم جوائن کرنے جا رہے ہیں۔ یہ بہت غیر معمولی خبر ہے ناظرین۔ ایک طرف تو عرب امارات کا بڑا ٹرن لینا، اور وہ عرب امارات جو کہ ایران پر حملوں کا سب سے بڑا حامی تھا اور حملے بھی کرتا رہا، اب وہ ایران کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ سعودی عرب، اس کے بعد قطر ہے، بحرین ہے، کویت ہے۔ یہ بحرین اور کویت ناظرین یہ چھوٹے ممالک ہیں، امریکہ کے سامنے یہ نہ کرنے کی جرت نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود اب ان کے اندر اتنی کرج پیدا ہو گئی ہے کہ یہ بات کر سکتے ہیں۔ اور اب جو اردن کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہم ایران کا اتحاد جوائن کرنے جا رہے ہیں، ساتھ جو ہے وہ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے جی کہ ہم مصر کی جانب سے کہا جا رہا ہے اتحاد جوائن کرنے جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ اب تمام در راستے جو ہیں وہ آ جا کے ایران کی طرف بڑھیں گے، اور ایران اس وقت ناظرین خطے کی ایک بڑی سپر پاور کے طور پہ کھل کے سامنے آیا ہے۔ تمام ممالک نے دیکھ لیا کہ ایران نہ تو کسی سے ڈرتا ہے، کرجیس لیڈرشپ ہے، اور ان کے پاس جو صلاحیت ہے وہ خاص طور پہ بالکل اسلام کے اکارڈنگ ہے جی کہ جو دور سے پھینکے جانے والے ہتھیار ہیں وہی سب سے زیادہ جو ہے وہ طاقتور۔ تب ناظرین چونکہ جن ہتھیاروں کا استعمال کیا جاتا تھا وہ پھینکے جانے والے ہتھیاروں میں تیر تھے یا پھر جو ہے وہ نیزے ہوتے تھے، بالکل اسی طرح سے دور سے جو پھینکے جانے والے ہتھیار ہیں ان میں ایران نے بہت زیادہ ترقی کی، اور انہوں نے جو ڈرونز ہیں اور میزائلز ہیں اس ٹیکنالوجی کے اوپر اپنا عبور حاصل کیا۔ اور آج آپ نے دیکھ لیا کہ پوری عرب ورلڈ جو ہے جو یہ سمجھ رہے تھے کہ امریکہ یا پھر اسرائیل کے اوپر اٹیک نہیں کیا جا سکتا، ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے ملٹی لیئر ایئر ڈیفنس سسٹم اس کو نہیں توڑا جا سکتا، تو ایران نے اس کی تمام متس جو ہے اس کو غلط ثابت کیا ہے۔ تو اسی وجہ سے اب تمام کے تمام جو عرب ممالک ہیں انہوں نے اپنا رخ جو ہے امریکہ کی بجائے اب امریکہ اسرائیل کی بجائے اب ایران کی جانب کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔